अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन, मैं हूं नौमान इकबाल और ये है अजीम कमाल साहब। अभी हाल ही में कुछ दिनों पहले जो है एक दावत में हमारी मुलाकात हुई और थोड़ी तल्ख कलामी हुई और बहस व मुबाहिसा हुआ। तो इंजीनियर अली मिर्ज़ा साहब को लेकर हमारा थोड़ा सा जो है ना इख्तलाफ हुआ और इन्होंने कुछ बात की, मैंने कुछ बात की। तो उस वक्त तो मैंने मुनासिब नहीं समझा इनको जवाब देना, बेहतर तरीके से जवाब देना, लेकिन मैंने सोचा कि इनको मदऊ किया जाए और इनसे बैठकर बात की जाए ताकि इनका भी भला हो, ये भी समझें, शायद वो ये समझ जाए इस चीज़ को जो हम इन्हें समझाना चाह रहे हैं। या फिर अगर ये समझते हैं कि वो हक पर हैं और वो बेहतर आदमी हैं और बहुत बेहतरीन काम कर रहे हैं तो ये हमें समझा दें फिर, ठीक है ना। तो मेरे ख्याल में, मेरी नज़र में, जो मैं समझता हूँ, जितना मैंने इंजीनियर साहब को सुना है और मैं पिछले 12 सालों से मैं इन मामलात को देख रहा हूँ, मैं समझता हूँ कोई भी होशमंद आदमी, समझदार और अक्ल व शऊर रखने वाला आदमी, दीनदार, जो दीन की समझ रखने वाला आदमी, वो इंजीनियर साहब का फॉलोअर्स नहीं हो सकता। नहीं, ठीक है ना जफर भाई, आप बिल्कुल गलत बात देखें, ये गलत बात कर रहे हैं आप। इख्तिलाफ अपनी जगह सही देखे, किसी के लिए इस तरह के अल्फाज कहना कि अक्ल व शऊर में ना आने वाली बात, ये मुनासिब नहीं है। देखिए मैं आपको बताऊंगा, मुनासिब नहीं है। आप जब इब्तिदा ही आप इस तरीके से करना चाह रहे हैं तो मैं कैसे आपसे उम्मीद रखूं कि आप गुफ्तगू आगे जो है ना मजीद अच्छी करेंगे। कोई भी बात जो है ना हवा में नहीं करता, ठीक है। मैं बड़े आप बोले। देखिए सबसे पहली बात तो ये, देखिए अजीम साहब, आप बिल्कुल फॉलोवर होंगे, बुरी बात लगी होगी आपको मेरी, लेकिन कड़वी बात, सच बात कड़वी होती है। देखिए आप खुद जरा अंदाजा करें, इस शख्स ने, यानी इंजीनियर अली मिर्जा साहब, मेरी बात सुने, माशाल्लाह आप काबिल शख्स है। मैं आपसे इन अल्फाजों की जो है ना, देखिए मैं उम्मीद नहीं रखता। देखिए चले, मैं माजरत चाहता हूँ, ठीक है, अल्फाज मेरे थोड़े से सख्त हो गए। देखिए इंजीनियर अली मिर्जा साहब को आप सिर्फ और सिर्फ हल्के तनाजुर में देखें कि ये कर क्या रहे हैं और इन्होंने किया क्या है। आपका दीन की खिदमत की है इन्होंने, आप समझते हैं कि दीन की खिदमत की? बिल्कुल ऐसा ही है। मतलब किस तरह से इन्होंने अब तक जो है, देखें हर कौम में नजरियाती इख्तलाफात होते हैं, हर मजहब में नजरियाती इख्तलाफात होते हैं। सहाबा कराम में भी इख्तलाफात थे, आइमा कराम में भी इख्तलाफात हुए, लेकिन कोई इस तरह से एक दूसरे पर जो है ना तानो तशन नहीं करता था, एक दूसरे के ऊपर कीचड़ नहीं उछालता था, ठीक है। आपको ऐसा लगता है कि ये बिल्कुल इन्होंने कोई नया काम किया? बिल्कुल नया काम कर रहे हैं, बिल्कुल ऐसा कोई काम कुछ नहीं। मैं आपको एक दलील, मैं अभी हदीस से दलील देता हूँ। देखिए हजरत अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु से जो है ना किसी एक शख्स ने पूछा कि ए इब्ने अब्बास, आप तो 3 रिकत फितर के कायल हैं जबकि मुआविया 1 रिकत पढ़ते हैं। तो अब इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु ने ये नहीं बोला, ये नहीं फरमाया उन्होंने कि यार उनके पास वो मुझसे ज्यादा नहीं जानते, या वो उनके पास जो है ना इल्म नहीं है, या वो हदीस को फॉलो नहीं करते, मैं हदीस को फॉलो करने वाला हूँ, मैं कुरान और सुन्नत पर चलने वाला हूँ। उन्होंने ये नहीं कहा। उन्होंने कहा कि मुआविया की बात मत करो, वो फकी आदमी है, उनके पास होगी इस बात की कोई ना कोई दलील, यानी वो फकी है। फकी का मतलब दीन में समझ बूझ रखने वाला। तो ये होते हैं, ये सहाबा कराम का जो है ना नक्शे कदम था। ये आज इंजीनियर अली मिर्जा साहब को अगर कोई इख्तलाफ था भी किसी से भी, चाहे वो उलमाए देवबंद से, चाहे वो किसी अहले हदीस हजरात से या बरेलवी हजरात से, कुछ भी इख्तलाफात हैं, तो इसका ये तरीका है कि आप जो है उनकी किताबों से जो है मसाइल निकाल के उनके उलमा को जलील करो, ये तरीका है। अल उलमा वरसतुल अंबिया, उलमा अंबिया के वारिस हैं और वारिसों के साथ आप ये कर रहे हैं, ये तरीका है कि जो है हक बात करने का। ये आपने विरासत का लिया कहाँ से? अरे हदीस में नहीं, हदीस में तो है, तो ये तो हर उस शख्स के ऊपर अप्लाई होता है जो दीन की बात करे। हर उस शख्स पे बिल्कुल, ये जो दीन की बात अल उलमा वरसतुल अंबिया, उलमा अंबिया के वारिस हर इंसान नहीं, हर मुसलमान नहीं। आप नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इसको कहते हैं उलमा वो जो दीन की समझ बूझ रखते हैं, जिनके पास इल्म है, किताबुल्लाह का इल्म है, कुरान और हदीस का इल्म रखते हैं। ये तो आप इस बात पे इत्तफाक करते हैं कि वो शख्स उलमा की कैटेगरी में आता है जिसको कुरान और हदीस की समझ हो। बिल्कुल ना तो ये कि वो ये तो दुनिया का मुसलमा उसूल है, ना किसी मदरसे से उसने इल्म हासिल किया। बिल्कुल, मतलब दोनों में आप जरा डिफाइन करें। मैं आपको डिफाइन करता हूँ, ठीक है। देखिए किसी मदरसे से उसने तालीम हासिल की होगी तो तब वो उलमा की कैटेगरी में है। तो फिर ये मुझे बताएं कि सहाबा के दौर के अंदर उन्होंने किस मदरसे से? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से। तो कई सहाबा ऐसे थे जिन्होंने सिर्फ 2-2, 3-3 हदीसें उनके पास, उनसे उम्मत ने उनको फकी नहीं समझा। फकी की बात नहीं। इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु ने इल्म जो है ना कुरान के सबसे बेहतरीन ये हाफिज भी और
قرآن کا علم رکھنے والے، کیونکہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو دعا بھی دی، ٹھیک ہے، سب سے بہترین جو ہے علم رکھنے والے ابن عباس رضی اللہ عنہ تھے، امی عائشہ رضی اللہ عنہ، اتنے صحابہ رسول امی عائشہ رضی اللہ عنہ سے حدیث سمجھنے کے لیے پہنچتے تھے، جاتے تھے، بالکل جاتے تھے، کیونکہ اما عائشہ کے سامنے کئی حدیثیں جو ہے وارد ہوئی، ان کے سامنے ہی یہی تو بات ہے نا، یہی تو سمجھے. دیکھیں دین ان کے پاس جو اس وقت تھا وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی موجودگی کے اندر تھا، ہم تک جو ہے ایک ریسرچ کے بعد ایک کتابی شکل کے اندر آج ہمارے پاس پہنچا ہے. تو آج ہماری جو آپ جس کتاب کے اوپر بول رہے ہیں، مجھے اندازہ ہو رہا ہے کیونکہ جو انجینئر صاحب اپنے سامنے بخاری اور مسلم لے کر بیٹھے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے نا، تو کیا بخاری اور مسلم تک یہ دین ہے کیا سمجھتے ہیں آپ؟ صرف بخاری اور مسلم؟ آپ قرآن کے بعد سب سے مسلمہ کتاب کس کو؟ بخاری کو مانتے، بالکل مانتے ہیں، لیکن ہم بخاری کو حرف آخر نہیں کہتے، بخاری حرف آخر نہیں ہے، مسلم حرف آخر نہیں ہے. آپ نے تو ایسے رکھ کے بیٹھ گئے کہ میری بات یہی چیز ہے، یہی بات نہیں ہے. دیکھیں جب آپ اس بات کو تسلیم کر رہے ہیں کہ قرآن مجید کے بعد سب سے معتبر کتاب بخاری اور مسلم ہے، اتفاق ہے آپ کا اس بات کا، تو پھر ہماری کوشش یہ ہوگی کہ جو چیز سب سے پہلے اس سے لے لیں، اس سے اگر نہیں ملتی تو پھر ہم نیچے جائیں. ایسا ہی ہے نا؟ صحیح ہے، بالکل. لیکن یہ لے رہے ابھی یہ بات ہے، ابھی موضوع بحث یہ بات نہیں ہے کہ ہم کس سے علم لیں کس سے نہیں، بخاری سے لیں، مسلم سے لیں، یا ترمذی سے لیں، ابو داؤد سے لیں. ابھی ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ یہ علم لے گا کون؟ کیا انجینئر جیسے جو ہے نا، مطلب محترم انجینئر صاحب جیسے لوگ جنہوں نے نہ مدرسے کی شکل دیکھی، نہ کسی سے بیٹھ کر صرف نحو پڑھا، اور نہ ہی جو ہے نا قرآن و حدیث کا جو ہے نا کوئی کسی بڑے عالم کے، بڑے نہیں، ایک عالم کے سامنے بیٹھ کر دوزانو بیٹھ کر شرافت کے ساتھ ادب کے ساتھ علم سیکھا ہو، اتنا تک اگر انہوں نے کیا ہوتا نا، انہوں نے کیا ہوتا کہ بھائی کسی بڑے عالم کے سامنے بیٹھ کر عاجزی کے ساتھ علم سیکھتے، تو یقیناً آج وہ اس طرح کی باتیں نہ کرتے. آپ کا اختلاف کس چیز؟ میرا اختلاف سب سے بڑا یہ ہے، میں اس کو تھوڑا واضح کر دیتا ہوں. آپ کا اختلاف اس چیز پہ ہے کہ انہوں نے کسی کے سامنے دوزانو ہو کے علم نہیں سیکھا، یا اپنی محنت سے انہوں نے خود پڑھ کے اس کو سیکھا. آپ کا اختلاف کس چیز کے؟ بڑا اچھا سوال ہے. آپ کا اختلاف کس چیز پہ؟ بتاتا ہوں آپ کو. دیکھیں عظیم صاحب، آپ یہ بتائیں کہ ابھی اگر کوئی شخص، مجھے ہی لے لیں آپ، اگر میں ڈاکٹریٹ کی جو ہے کتابیں، جو ڈاکٹر بننے جو ہے نا سائنس کی کتابیں میں اٹھا کے پڑھوں، میڈیسنس کے لیے جو ہے نا میں کتابیں پڑھ کے 1-2 سال میں بیٹھ جاؤں ایک دکان کھول کر، اور میں لوگوں کو دوائیں بانٹنی شروع کر دوں کہ یہ سر درد کی دوا یہ ہے، ٹھیک ہے، اور یہ پیٹ کے درد کی یہ ہے، نزلہ کھانسی کی یہ ہے، اب علاج کرواؤ گے مجھ سے؟ آپ کی دلیل بہت ہی کمزور ہے. دلیل پیش کر، دلیل میں پیش کرتا ہوں. آپ کی یہ دنیاوی لحاظ سے جو آپ میڈیکل کی فیلڈ کی بات کر رہے ہیں، اس کے لیے تو یہ ریکوائرمنٹ ہے، مگر دین کے لیے ہے کہ اور تم اپنے دین کے اوپر غور و فکر کیوں نہیں کرتے؟ غور و فکر کیوں نہیں کرتے؟ اس کے لیے یہ نہیں بتایا گیا کہ جس نے علم حاصل کیا ہوا ہے کسی مدرسے کے اندر بیٹھ کر دوزانو ہو کر بیٹھنا، اور دوزانے کن لوگوں کے اوپر بیٹھنے کے لیے دوزانو ہو کے بیٹھنے جن کے عقائد یہ ہوں. بات یہی ہے نا کہ آپ کو یہی نہیں پتا مسائل نکالنے کا علم الگ ہے ان دوزانے نصیحت کے لوگوں کے بیٹھنے کے آگے جو ہے جن کے عقائد جب علی بھائی بیان کرتے تو آپ کو غصہ کھاتے ہیں. پر بھی آؤں گا، آپ غصہ کھاتے ہیں، بے فکر رہیں، میں ان میں قائد پر بھی بات کروں گا. آپ کے علی بھائی اگر اتنے سچے ہوتے نا، اگر اتنے سچے ہوتے تو آپ کے علی بھائی مفتی صاحب، مفتی طارق مسعود صاحب جب جیل انہوں نے چور راستہ اختیار کیا، وہ چور راستہ اختیار کیا. بھائی آپ کو پتا ہے ملک کے حالات کس طرح چل رہے ہیں، آپ پوری حالات اب خراب ہو گئے نا، آپ جو ہے نا یہ حالات ابھی خراب ہو گئے. جب آپ جنہیں ویڈیو بنا کے مفتی صاحب تھے کہاں، آپ کے مفتی صاحب تھے کہاں، ایک اپلوڈ کی اس کے بعد آپ کے مفتی صاحب آئے، آپ کو کہاں چھپتے پھر رہے تھے؟ نہیں چھپتے کہاں پھر رہے کون سے چھپیں گے؟ بھائی چھپتے پھر رہے تھے یار، ظفر صاحب چھپتے پھر رہے ہیں. مجھے یہ بتائیں نمبر دیا تھا یا نہیں دیا تھا؟ نمبر دیا ہے تو آپ کو یہ اس طریقے سے آدمی کے لیے وہاں ایجنسیاں رابطہ کر رہی ہیں علی بھائی سے، کون سا طریقہ؟ بھائی ایجنسی آپ آئے نا، آپ آئے، مفتی صاحب آپ کے تو غائب رہے، وہ کسی مدرسے میں نہیں پہنچے، انہوں نے مجھے یہ بتائیں کس مسجد میں انہوں نے نماز پڑھی، مجھے یہ بتائیں کس مسجد میں جا کے انہوں نے نماز پڑھی، کس جگہ وہاں؟ اچھا یہاں سے 1
नहीं, ये कौन सी बात, ये कौन सी लॉजिक है? सुने, मुझे ये जैसे ही कोई रात को ये कोई लॉजिक ही नहीं है। आपको मैं बोलता हूँ भाई, मैं बोलता हूँ भाई मेरी बात सुने, पहले मेरी बात सुने, मेरी बात ठीक है, ये गलत आप रात को देखें, इसको हम बिल्कुल वो करते रात को आवाज नीचे करते, चले इसको ऐसे आवाज, ये रात हमने लड़ना है, इस तरह से लड़ना नहीं है, चले ठीक है ना? इसको दो मुर्गे लड़ रहे हो आपस में, ये तरीका सही नहीं है बात करने का। पढ़े लिखे लोग हैं, ठीक है, समझदार लोग हैं, आप भी माशाल्लाह पढ़े लिखे लोग इंसान लग रहे हैं और समझदार आदमी हैं आप, तो हम दोनों तरीके से बात करते हैं ताकि जो है ना हम कोई बात से, ठीक है ना। अब ऐसा करते हैं, मेरी बात सुन ले, मैं जब बोल रहा हूँ ना, आप थोड़ा मुझे बोलने का मौका दिएगा, फिर मैं खुद खामोश होऊंगा, सही है? जैसे ही मैं खामोश हूँ फिर आप बोलिएगा, जब मैं भी उसी तरह से आपको पूरा बोलने का मौका दूंगा, ठीक है? मैं सुन रहा हूँ आपकी। अच्छा, पहली बात तो ये आपने इतराज किया कि भाई अली भाई जो है उन्होंने कहा कि भाई वो मुफ्ती साहब तो किसी मस्जिद में ही नहीं थे, किसी मस्जिद में नमाज नहीं पढ़ी, किसी मस्जिद या कहीं कहाँ थे, वो एजेंसियां ढूंढ रही थी। अरे एजेंसियां ढूंढ रही थी तो ये अली भाई तक ही बात पहुंची है, दुनिया में और किसी को खबर नहीं हुई, पूरी दुनिया के पास जो है ना ये खबर नहीं गई, अली भाई के पास खबर गई कि एजेंसियां ढूंढ रही है, पहली बात। दूसरी बात, अगर मस्जिद में नमाज नहीं पढ़ी तो क्या हुआ भाई? आपको एक नंबर दिया है, मैंने कहा कि भाई फलाना ये साहब बैठे हुए, ये साहब जो है ना मुझसे राब्ता करना हो ना तो आप इनको फोन कर लें, ये मुझसे आपकी बात करवा देंगे। तो आप बजाय मुझसे मेरे ऊपर कोई इल्जाम लगाने के आप उनसे राब्ता करते ना। आपने आपके जो एडमिन थे या जो भी आपके मुतबईन है उनमें से किसी को कहते कि जो है ना आप जो नंबर दिया गया है, मुफ्ती साहब ने जो नंबर दिया है उस पर राब्ता करें। और हमने कब बोला था आपको कि आप जो है हमारे साथ अभी बैठ जाएं? जैसे कि इंजीनियर साहब बोल रहे हैं कि भाई हमें तो जो है ना रात में वीडियो अपलोड किया है, तो जो है ना हमारा तो संडे वाले दिन सिर्फ बयान होता है, हम संडे वाले दिन जो है ना अपने एकेडमी पे बैठते हैं। ये कौन सी बात, ये कौन सी लॉजिकल बात है यार? अगर संडे वाले दिन भी बैठते हैं आप तो आप राब्ता कर लेते, आप बोलते हैं भाई मुफ्ती साहब हम तो संडे वाले दिन फ्री होते हैं, आप संडे को आ जाइएगा, खत्म बात। अब ये बहानेबाजी जो है बनाने की क्या जरूरत है कि भाई हम संडे को, अगर संडे को भी बैठते थे तो फोन कट करने में कौन सा मुजायका था? एक फोन कॉल करने में क्या मसला था? फिर अगर मुफ्ती साहब बात नहीं करते, मैं 2 मिनट बस खत्म करूंगा, फिर अगर मुफ्ती साहब नहीं आपको जो है ना कांटेक्ट करते या बात नहीं करते, अगर मुफ्ती, फिर हम खुद बोलते कि मुफ्ती साहब फरार इख्तियार कर रहे हैं। लेकिन आपने एक हफ्ते तक कांटेक्ट नहीं किया, एक हफ्ते तक वो वहां पे कोई राब्ता नहीं, और अब आप बोल रहे हो कि यूं हो गया मुंह हो गया। अब आपने एक हफ्ते बाद आपने वीडियो बना के डाल दी, देखो ये हो गया, ये तरीका नहीं होता है जी। आप बोले आप पहली बात तो ये आपने मुफ्ती तारिक मसूद साहब का बयान देखा था रात को किस टाइम उन्होंने अपलोड? हाँ, तो भाई वो पहुंचे उस वक्त? पहुंचे क्या आपको पता है कि मुफ्ती तारिक मसूद साहब ने सबसे पहले तो उन्होंने गलत बयानी ये की कि मैं गाड़ी में जो है ना साथ आया, जबकि वो बाई एयर आया। यहाँ पे भी झूठ, देखिए वो बाई एयर आया, यहाँ पे भी झूठ। आप उनका क्लिप दोबारा निकाल के अभी मैं आपको ये लैपटॉप है, देखिए अभी मैं आपको लैपटॉप दिखा दूंगा। देखिए नौमान भाई, मैंने जब आप गुफ्तगू कर रहे तो मैंने आपकी बात तसल्ली से सुनी ना, तो फिर इतना मुजाहरा मैं आपसे रखता हूँ, मैं आपको आपके उस पे टर्न पे ही बोलूं। आप ये देखें, जब उन्होंने अपलोड किया अपना वीडियो, उसमें कहा कि मैं 22 घंटे का सफर जो है ना तय करके यहाँ पहुंचा हूँ, और मेरा ख्याल है कोई जहाज ऐसा नहीं है जो 22 घंटे में जो है कराची से जहलम पहुंचता हो। वो ड्राइव दे दीजिएगा जरा, ठीक है? पहला तो एक ये हो गया मसला, ठीक है। दूसरा आपने एतराज किया कि जो है ना उन्होंने फोन क्यों नहीं किया। आपके मुफ्ती साहब ने वीडियो डालने के बाद सबसे पहली शर्त यही रखी कि जो है ना राब्ता कोई ना करे, फोन नहीं करे, वीडियो अपलोड करे, वीडियो अपलोड करे। ये कौन सा तरीका है भाई? वीडियो क्यों अपलोड करें? आप नाजरे के लिए आए थे ना, आप आते, आप बोलते कि भाई ठीक है मैं यहां पहुंच गया हूं, आपके जो यहां मौजूद बंदे हैं वो राब्ता कर लें, और जो भी जिस सहूलत के साथ जो है मामलात बनते हैं वो इसके साथ जो है ना हम कर लेते हैं। तो ये तरीका तो समझ में आता है। उसके बाद जब आप यहां पे पहुंचे, जहलम में आप मौजूद ही नहीं है। आपके जिनके जाके मुफ्ती साहब ठहरे, उनसे CTD वाले पूछ रहे, वो उनसे कह रहे कि जी अभी यहां से थोड़ी देर पहले वो रवाना हो चुके हैं। और उसके बाद जो है ना एकदम बिल्कुल पिन ड्रॉप साइलेंस रहता है, क्योंकि जाहिर है अली भाई की अपनी मसरूफियात है, वो अपने शेड्यूल के हिसाब से। आप लोग तो वहां से निकल के आए थे कि हमने पहुंचना है, हमने पहुंचना और हमने अपने तरीके से कार्रवाई करनी है। तो भाई जिसको अगर मुनाजरा करना, आप लोगों को इतना ही दर्द था, इतने ही हमारी बातों से तकलीफ थी,
تو آپ کم سے کم ہماری سہولت کے لیے بھی معاملات دیکھتے. آپ بولتے کہ ٹھیک ہے بھائی آپ لوگ یہ سمجھتے ہیں ویڈیو اپلوڈ نہیں، معاملات کر لیتے ہیں بیٹھ کے. علی بھائی کو تو یہ ایجنسیاں منع کر رہی ہیں کہ آپ نے اس کا جواب نہیں دینا، یا اگر اس بات پہ یقین نہیں ہے تو بٹھا لیں ایجنسیوں نے یہ کہا ہے یا نہیں کہا. میں بولوں پہلی بات تو یہ ہو گئی ہے کہ آپ اس بات کی یہاں پہ تھوڑا روکے تاکہ یہ چیز جو آپ نے اشکالات کیے ہیں نا میں ان کے جوابات اسی حساب سے دے دوں. سب سے پہلا آپ کا اعتراض ہے کہ مفتی صاحب جو ہے نا وہ بائی ایئر آئے ہیں اور انہوں نے کہا ویڈیو میں کہ وہ 22 گھنٹے کا سفر کر کے آئے ہیں. یہ کہا ہی نہیں انہوں نے. میں ابھی آپ کو یہ ویڈیو چلا کے دکھا دوں گا آپ کو. میں ابھی آپ کو الفاظ بھی بتاتا ہوں ان کا میں الفاظ بھی بتاتا ہوں. انہوں نے کہا کہ یہاں میں اتنی دور کراچی سے یہاں آیا ہوں 22 گھنٹے کا سفر. یہ انہوں نے ابھی میں ویڈیو چلا کے دکھا دوں گا. ابھی میں ویڈیو چلا کے دکھا دوں گا. انہوں نے یہ نہیں کہا کہ میں 22 گھنٹے کا سفر. انہوں نے یہ کہا. اب آپ بیچ میں پھر انٹرپٹ کر رہے ہیں. چلے آپ اپنی مفتی صاحب نے کہا کہ 22 گھنٹے کا جہلم سے کراچی سے جہلم تک کا سفر 22 گھنٹے کا ہے. بائی روڈ ہے. بائی روڈ نے کب بولا کہ بائی ایئر ہے؟ ہم نے بولا بائی روڈ. مفتی صاحب نے بولا بائی. مفتی صاحب کس مفتی صاحب ارے جہلم سے وہاں تک کا راستہ تو بائی روڈ ہی گنا جائے گا نا، بائی ایئر گنا جائے گا. یا کیلکولیٹ اس کی جو ڈسٹینس کیلکولیٹ آپ کس کے ذریعے آئے بائی ایئر آئے. اس سے کیا فرق پڑتا ہے؟ مطلب انتہا illogical. اچھا مزے کی بات یہ کہ انجینئر صاحب تو اللہ معاف کرے مقلدوں کے لیے جو ہے نا وہ بڑے برے القابات سے نوازتے مقلدوں کو، مقلدین کو، کہ یہ اندھے مقلد اور فلانے مقلد. اور یہاں اتنے بڑے بڑے مقلد پیدا ہو گئے ان کے کہ انہوں نے اگر بول دیا کہ انہوں نے مفتی صاحب بائی ایئر آئے تھے، انہوں نے تو یوں بولا تھا. وہ اندھے مقلدوں نے بالکل آنکھ بند کر کے مان لیا کہ بھائی ہاں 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 انجینئر صاحب بول رہے تو ٹھیک ہی بول رہے ہوں گے. ارے کم سے کم دیکھو تو کوئی تک کی تو بات کرے. بندہ اس سے پوچھے تو کہ بھائی اگر وہ بائی ایئر آئے تھے ٹھیک ہے، بائی ایئر آ گئے یا بائی روڈ آ گئے، آپ مناظرہ کرو نا، آپ بیٹھو نا ان کے سامنے. اگر ہمت ہے تو بیٹھ کے بات کرو نا. آپ یہ کیوں لاجک دے رہے ہو کہ یار آپ لیم ایکسکیوزز دے رہے ہو آپ لوگوں کو. میں بائی ایئر آئے تھے وہ تو مجھے نا میں بات نہیں کر سکا. میں وہ 22 گھنٹے کا سفر کر کر آئے تھے وہ یہ کہہ رہے ہیں اور جبکہ وہ بائی ایئر تھے. ارے یہ کون سی لاجیکل بات ہے؟ آپ کو جو انہوں نے بولا کہ بھائی میں آپ کے پاس آیا ہوں بات کرنے کے لیے، مناظرہ کرنے کے لیے آئے، میرے ساتھ بیٹھے، بیٹھ کر بات کریں، ختم. ساتھ بیٹھنے کی تو بات ہی نہیں. وہ کہہ رہے ویڈیو اپلوڈ کرے. آپ کا جو ہے بندہ کون نہیں کرے گا؟ ویڈیو اپلوڈ کرے. آپ تو ویڈیو کھیلنے کے لیے آئے تھے. وہی ویڈیو کی کہانیاں جو آپ وہاں بیٹھ کے اپنی عوام کو آپ سناتے رہے، وہی کہانی آپ یہاں ویڈیو کرنے کے لیے شہر میں نہیں، آدھی رات میں آپ پہنچ رہے ہیں بھائی. اور آپ کے مفتی صاحب جہاں پہ ٹھہرے علی بھائی کا ایڈمن گھر کے سامنے ہمت نہیں ہے آپ گھر میں بیٹھ کے آپ کی ہے نا آرام سے بھائی پانی دیجیے. ان کا بلڈ پریشر ڈاؤن ہو رہا ہے، تھوڑا ان کو پانی پلائے. پانی پلائے آپ کو پلاؤں گا میں. پانی پلائے. پانی آپ کو بھی پلاؤں گا اور آپ کے انجینئر سب کو پلاؤں گا. آپ بے فکر رہے ہیں. علی بھائی کھانے کی طرح چپتے ہی رہے. سمجھدار لوگوں نے دیکھ لیا کہ بھائی یہ کون سے 3 کلو میں اتنا تیل ہے. اور دوسرا یہ لوگوں نے دیکھ لیا 3 کلو میں اتنا تیل ہے. یہ دیکھ لیا کہ علی بھائی میں کتنا تیل ہے. ٹھیک ہے نا. اچھا ایک چیز اب یہ ہم اس میں نہیں اب یہ تو ہو گئی علی صاحب. ٹھیک ہے ابھی تو میں علی صاحب کی اور بھی خصوصیات بتاؤں گا. مثال کے طور پر یہ تو مفتی صاحب اور علی صاحب کو لے کر جو ہے نا ایک بات ہو گئی کہ بھائی ان کے مناظرے میں یہ ہوا تو وہ ہوا، تو انہوں نے کون بھاگا کون نہیں بھاگا کون ٹھہرا، یہ تو خیر ہو گئی، یہ تو کوئی ہو گئی. اب اصل بات تو یہ ہے کہ میں آپ سے پوچھتا ہوں کہ انجینئر صاحب کون سی دین کا خدمت کر رہے ہیں، کون سی دین کی خدمت کر رہے ہیں بھائی؟ اچھا مزے کی بات یہ بریلوی کے خلاف بولیں گے، دیوبندی کے خلاف بولیں گے، اہل حدیثوں کے خلاف بولیں گے، لیکن ایک خاص فرقہ ہے، ایک خاص فرقہ. ناظرین آپ کو اندازہ ہوگا یہ وہ خاص فرقہ کون سا ہے، میں نام نہیں لوں گا ادھر، لیکن ایک خاص فرقہ ہے جس کے علماء بھی ان کی تعریفیں کر رہے ہیں اور ان کی حمایت کر رہے ہیں کہ ایک حق بات سچ بات بولنے والا آدمی آیا ہے. یہ کون؟ وہ خاص فرقہ ہے، صرف اسی کے علماء بول رہے ہیں، صرف اس کے، اور کوئی نہیں بول رہا. بریلوی بھی خلاف، دیوبندی بھی خلاف، اہل حدیث بھی خلاف، لیکن ایک خاص فرقہ ہے جو خلاف نہیں ہے انجینئر صاحب کے. اور وہ خاص فرقہ آپ لوگ خود سمجھدار ہیں، دیکھ لیجئے گا کون ہے، اور جس کے علماء کی تعریفیں کر رہے ہیں وہ آپ دیکھ لیجئے گا کون ہے. نعمان بھائی ماشاءاللہ ابھی آپ کا محمد علی المفند جو ہے
وہ آپ کی حمایت میں حسام الحرمین لکھنے والے آپ کے ساتھ کھڑے میں وہی حدیث ہے اہل حدیث ایک علی بھائی نے تمام باطل فرقوں کو ایک علی بھائی کے مقابلے پہ کھڑا کر دیا ہے. یہاں صحابہ کی شان کی گستاخی کی بات نہیں ہو رہی, چاہے وہ دیوبندی ہو, چاہے وہ بریلوی ہو, چاہے وہ اہل حدیث ہو. آپ صحابہ کی بات کر رہے ہیں. آپ لوگوں نے تو ختم نبوت کا انکار کر دیا. آپ لوگوں نے ختم نبوت کا, اشرف علی رسول اللہ, آپ لوگوں کا ہے, آپ لوگوں کا ہے, یا آپ لوگوں کا نبوت کی انکاری ہے, اس میں نبوت کی آپ لوگ انکاری ہے. اچھا آپ جو ہے کیا کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے اشرف علی تھانوی رحمہ اللہ, جی میں آپ کو چیلنج کرتا ہوں, میں آپ کو چیلنج کرتا ہوں, یہاں پہ ابھی ایسا ماحول نہیں ہے, ٹھیک ہے, میں آپ کو چیلنج کرتا ہوں کہ آپ آؤ ایک ایک مسئلے پر مجھ سے بات کرو, ایک ایک مسئلے پر. آپ کو جو ہے نا, آپ کو اگر اشرف علی رسول اللہ پہ بات کرنی ہے میں اس پہ بھی بات کروں گا. آپ تو قبروں سے جو آپ بات کرنی ہے اس پہ بھی میں بات کروں گا. آپ لوگ یہ عوام کو اٹھاتے ہیں, آپ لوگ بنا رہے ہیں. آج بریلویوں پہ جو آپ الزامات لگاتے تھے, آپ اپنی عوام کو بیوقوف بنا رہے ہیں. جو بریلویوں کے اوپر آپ الزامات لگاتے تھے قبروں سے فیض حاصل کرنے کا, اربعہ ثلاثہ میں آپ ایسی بات ہے قبروں سے فیض کرنے. ارے سر آپ لوگ تو مٹی تک اٹھا اٹھا کے لے جاتے ہیں, میں ثابت کروں گا, میں ثابت کروں گا. دیکھ لیتے ہیں آپ ایسا کریں. ٹائم سیٹ کر. ارے آپ کے انجینئر علی مرزا صاحب تو بھاگ چکے ہیں ابھی, اچھا کرنے آئے تھے, وہ آپ بھاگ چکے ہیں. انشاءاللہ آپ بھی بھاگو گے, آپ بھی بھاگو گے. آپ دیکھو, آپ علی بھائی کے آپ دیکھیں نعمان بھائی, اس کا بڑا آسان طریقہ ہے. اب ہم بجائے اس کے کہ اس طرح آپس میں گفتگو کریں, ہم ایک پیٹرن طے کرتے ہیں, ٹھیک ہے, دعویٰ جواب دعویٰ, مطلب پورا مناظرہ ہم رکھتے ہیں. بالکل میں حاضر ہوں, بالکل میں حاضر ہوں. باقی ہم عوام پہ چھوڑ دیں گے, حق و باطل کا فیصلہ وہ خود کر لیں گے. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. اس کے اوپر یہ ہے نا, اب جو بات ہوگی قرآن و حدیث سے ہوگی. جو دعویٰ سب سے پہلے تو آپ کا یہ ہے, آپ ابھی آپ نے جو ہے نا, دیکھیں آپ نے ابھی پہلا مناظرہ جو ہے نا آپ نے کس پہ رکھنا ہے یہ بتائیے. آپ نے اشرف علی تھانوی رحمہ اللہ کے اوپر رکھنا ہے جو الزامات آپ نے لگوائے, یا مہند المفند پر میں آپ سے بات کروں گا, ٹھیک ہے. اور آپ کا مسئلہ کیا ہے, کون سا مسئلے پہ بات کریں گے؟ قبر کی مٹی کے اوپر بات ہوگی, قبر کی مٹی اس مسئلے پہ ہم پہلا مناظرہ رکھتے ہیں. ٹھیک ہے, آپ جو بولیں گے میں بالکل, آپ جس انجینئر کے اعتراض پر بات کرنا چاہتے ہیں مجھ سے, میں اس اعتراض پہ بات کروں آپ سے. آپ کے بڑے بڑے بھاگے تو بھی آپ کے ہیں, سارے آپ آپ جو ہے نا کہہ رہے ہیں کہ میں بالکل, آپ بے فکر رہے ہیں, آپ کو سارے جوابات میں دوں گا انشاءاللہ, اللہ نے چاہا. مجھے منظور ہے. آپ یہ ہے معاملات ناظرین, یہ آن ایئر جائے گا, بالکل آن ایئر ہوگا تاکہ لوگ دیکھیں اس کو, ٹھیک ہے نا. یہ دو لوگوں کے درمیان بات نہیں ہے, بالکل ایسے. یہ انجینئر علی مرزا صاحب نے جو اپنا ایک سمجھو کہ ایک فرقہ بنا لیا ہے, جو کہ پورے فرقہ کہہ رہے ہیں, ہم کیا کہہ رہے ہیں, حدیث کہتی ہے, حدیث کہتی ہے. میں حدیث آپ کو پیش کروں گا اس کے اوپر کہ ایسا آدمی پیدا ہوگا, نہیں حدیث ہے کہ ایک ایسا آدمی پیدا ہوگا جو پہلے قرآن پڑھ کر سنائے گا, لوگ نہیں سنیں گے, اس کے پاس نہیں جمع ہوں گے. اس کے بعد پھر وہ مسجد بنائے گا, مسجد میں بھی لوگ جمع نہیں ہوں گے, نہیں آئیں گے اس کے پاس. پھر وہ اور بھی کچھ کام کرے گا جو کہ حدیث میں موجود ہے, مجھے الفاظ اس کے صحیح یاد نہیں ہے. آخر میں وہ کیا کرے گا, دین میں ایسی نئی بات لے کر آئے گا. یہ حدیث ہے, سنن دارمی کی حدیث ہے, ٹھیک ہے. اس کے بعد وہ دین میں ایسی نئی بات لے کر آئے گا, ایسی چیز لے کر آئے گی, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ تم میں سے کبھی کسی نے سنی نہیں ہوگی, نہ ہی دیکھی ہوگی. پھر وہ ایسے دین سے حسام الحرمین جو ہے وہ ہم لوگوں نے لکھی ہے, حسام الحرمین جو میرے خیال ہم لوگوں نے لکھی ہے, نہیں وہ ہم لوگوں نے لکھی ہے, میرے خیال میں شاید 1800 میں ہم نے لکھوائی تھی. 100 سال ہو گئے حسام الحرمین کو لکھے ہوئے, 100 سال ہو گئے, لوگوں کو نہیں پتا اس کے بارے میں. سب پتا ہے, آج آپ نے دوسرے کو 6 سال 8 سال ہوئے, شاید آپ کو دنیا کو بتایا, میرے باقاعدہ ویڈیو ریکارڈ
वाजे कर करके बताया। शायद आप नबी लोग हदीस भूल गए कि अहादीस का नाम लेते हैं और तफरक़ेबाजी फैलाते हैं। सुने वो शायद आप हदीस भूल गए कि जब दो मुसलमान आपस में जो है ना एक दूसरे पे काफर के फतवे लगा रहे हो, तो उनमें से अगर एक सही और दूसरा गलत हो तो वो उल्टा पड़ जाता है। बेशक, तो आप दोनों नहीं आपको सोचना चाहिए। पहले आप लोगों का मसला है। हसामुल हरमैन जो है उसके अंदर, हसामुल हरमैन का मतलब पता है ना, हिंद की तलवार। माशाल्लाह, आपकी उसके जवाब में क्या लिखा है? हिंद की तलवार एक सठियाए हुए बाबे पे। दो बड़े लोग, माशाल्लाह, ये दो बड़ों की बात हो रही है। और उसमें लिख क्या रहे कि इनका जो टोला है वो शयातीन का टोला है। माशाल्लाह, ऐसे करते हैं बड़े लोग, ऐसे करते हैं, जबरदस्त। ऐसे बड़े आप लोग हो गई बात आपको। जब दो बड़े लोग आपस में बात करते हैं, दो बुजुर्ग हो या कोई, अच्छा, वो उनका मकाम है। अच्छा, अगर वो गलत बात करते हैं, ठीक है, गलत बात हम मानेंगे। वो आज तक आप लोगों का चल रहा है। आज तक आपको किसने सेटल नहीं कर पाए। हक दिया है? आज जब बुजुर्ग के ऊपर आप उंगली उठाए, जब आप उसको आपके इंजीनियर आप लोग जवाब नहीं दे रहे। आपके इंजीनियर साहब क्या कर रहे हैं? इंजीनियर साहब कभी आप जो है ना इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह की शान में गुस्ताखी, कभी इमाम अबू यूसुफ इमाम मोहम्मद की शान में गुस्ताखी, कभी इब्न तैमिया रहमतुल्लाह की शान में गुस्ताखी। तो ये क्या है? अब कुछ नहीं बचा, आप तो सहाबा कराम तक के ऊपर आपने उंगली उठा दी है। ये आपकी भूल है, आपकी गलती। ये मैं साबित करूंगा कि हम कर रहे हैं या आप लोग कर रहे हैं। हाँ, ये तो वक्त बताएगा। मैं अभी जो है काफी लंबी बात हो गई आपसे, हमने इतना टाइम अरेंज नहीं किया हुआ था। तो बहरहाल ये इस नशिस्त में जो बात हो गई वो बात हो गई। अवामुन नास तक ये बात पहुंचेगी अभी कि मेरी और आपकी बात शुरू होने वाली है इंशाल्लाह। और फिर जो है हम ऑन एयर बैठकर, लाइव बैठकर बात करेंगे इस मौजू पर, और एक एक मसला उठाएंगे, उस मसले के ऊपर बात करेंगे। आपका दावा होगा हम पर, ठीक है, हमारा जवाब दावा होगा उसके ऊपर। शरायत मैं अभी बता दूं आपको, 5 मिनट आप बोलोगे, 5 मिनट मैं बोलूंगा, ठीक है। मेरी टर्न में आप नहीं बोलिएगा और आपकी टर्न में मैं नहीं बोलूंगा, ठीक है। दलाइल के साथ बात होगी कुरान और हदीस की रोशनी में, ठीक है। और इंजीनियर अली मिर्जा के अकवाल नहीं चलेंगे, ये देर में रखिएगा। ये किसी बाबे के नहीं कॉल चलेंगे। हाँ, ये बाबे ही है, या बाबे के नहीं चलेंगे, इंजीनियर अली, या आपके बाबों का नहीं चलेगा। आपने लगा दिया, अपने आप को बाबा बना दिया, बाबों का नहीं चलेगा। ये नहीं लेके आइएगा सारे पुराने बाबू को, चारपाई पे सारे पुराने बाबू जो ना वो रिटायर हो गए, एक्सपायर हो गए, अब नया बाबा आ गया इंजीनियर अली मिर्जा। ये है नया बाबा। ये सर आपकी भूल है, 21वीं सदी का नया बाबा इंजीनियर अली मिर्जा। आप लोगों को लग रहा है, आप तो आप लोगों को बुरा लग रहा है। सारे बाबों को हटा दिया ताकि आप लोगों सारी आवाम, सारे बाबों को जो है ना बुरा लग रहा है, बुरा कहकर साइड में कर दे, और फिर इस बाबे की अंधी तकलीद करे। क्या करे? अंधी तकलीद, ठीक है ना। ये है तरीका, जैसे आपको सामने अंधी तकलीद ये तो अभी पता लग जाएगा, पता लग जाएगा। बात हो गई, ठीक है, ठीक है भाई, बहुत शुक्रिया आपका। जज़ाकल्लाह। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।